कि अब भी तेरी फसील पे लिखा है करबला, अब भी तेरी फसील पर लिखा है करबला, सरवर का एक तू ही कसीदा है करबला, अब भी तेरी फसील पर लिखा है करबला, सरवर का एक तू ही कसीदा है करबला, था कौन जो समेट ले सरवर के दर्दो गम, जेरे फलक ये तेरा कलेजा है करबला, जेरे फलक ये तेरा कलेजा है करबला। और कुछ शेर मज़लूम करबला अलैहिस्सलाम के सिलसिले से आपकी मुतवर समातों के हवाले करना चाहता हूँ कि तू जब से मेरी रूह के अंदर हुसैन है, तू जब से मेरी रूह के अंदर हुसैन है, हर रुख से ज़ौफ़िशा ये मुकद्दर हुसैन है, ये बात जालिमों पे खुलेगी ना ताबत, किस आजे बंदगी पा तेरा सर हुसैन है, ये बात जालिमों पे खुलेगी ना ताबत, किस आजे बंदगी पा तेरा सर हुसैन है, इसकी जबां खुली तो जमाना हुआ खामोश, इसकी जबां खुली तो जमाना हुआ खामोश, नौके सेना पा ऐसा सुखनवर हुसैन है, इसकी जबां खुली तो जमाना हुआ खामोश, नौके सेना पा ऐसा सुखनवर हुसैन है, और अरमाने रूहे फातिमा जहरा का है हिसार, अरमाने रूहे फातिमा जहरा का है हिसार, नौके सेना पे सूरे कौसर हुसैन है, नौके सेना पर सूरे कौसर हुसैन है, और धुंधली न होगी अब कभी तस्वीरे बंदगी, धुंधली न होगी अब कभी तस्वीरे बंदगी, आईने नमाज का जौहर हुसैन है, आईने नमाज का जौहर हुसैन है। और शेर देखें कि आबाद मस्जिदें हैं मुसल्ले हैं मुतमईन, आबाद मस्जिदें हैं मुसल्ले हैं मुतमईन, मेहराबे बंदगी में तेरा सर हुसैन है, मेहराबे बंदगी में तेरा सर हुसैन है, ये रास करबला की शहादत से खुल गया, ये रास करबला की शहादत से खुल गया, मंजर हुसैन है पसे मंजर हुसैन है, ये बात करबला की शहादत से खुल गया, मंजर हुसैन है पसे मंजर हुसैन है, रोशन है कायनात में किरदारे मुस्तफ़ा, रोशन है कायनात में किरदारे मुस्तफ़ा, इस रोशनीए खास का मजहर हुसैन है, इस रोशनीए खास का मंजर हुसैन है। आखिर शे मुलाजा फरमाए कि उतरी है जिसके रूह में तनवीरे करबला, उतरी है जिसके रूह में तनवीरे करबला, उसकी हयाते नास का महवर हुसैन है। हजरात ए शहजादे पकड़ो इसको पकड़ो, जैसा कि बानिये जुलूस शेख अली हैदर सलमानी साहब की जानिब से जो भी यहाँ पे अंजुमने शिरकत करती हैं उनको हदिया तो दिया जाता है, मगर एक मखसूस हदिया जो है वो दिया जाता है जो यहाँ पे रखा हुआ है। तो मैं अंजुमनों का नाम कुरा में डाल रहा हूँ, कुरा अंदाजी के बाद फिर तकरीर शुरू होगी। अज़दारिया कदीम, अंजुमन हैदरी, अंजुमन शमशीर हैदरी, अंजुमन शम्मे हुसैनी, अंजुमन कौसरिया रिजवी खां, अंजुमन मासूमिया, अंजुमन आज़ादारिया,
انجمن بزم ازائے بزم ازا انجمن جعفریہ انجمن ازائے اہل بیت انجمن مشک سکینہ انجمن سجادیہ انجمن دعائے فاطمہ انجمن اصغریہ انجمن جعفری انجمن حسینیہ انجمن گلشن اسلام انجمن ذوالفقاریہ انجمن حیدری کورا پٹی انجمن مظلومیاں میں بہت ہی ادب کے ساتھ الحاج قیصر نواب صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ قرآن دازی کر دیں انجمن اصغریہ پرانی بازار کے ممبران آ کے تقریر کے بعد اپنا مخصوص ہدیہ لے کے جائیں گے میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ عالی جناب عزت ماو الحاج سید قیصر نواب صاحب سے درخواست کروں گا کہ آپ آئیں اور تقریر کے فرائض کو انجام دیں فاتحہ ویراں پڑا ہوا جو مزار بطول ہے بے چین اپنی قبر میں روح رسول ہے جنت البقیع کے مناظر دیکھنے والوں جہاں چار ائمہ کی قبر منور مرکز تطہیر فاطمہ زہرا علیہ السلام جہاں ام المدین مادر عباس جہاں فاطمہ بنت اسد حضرت علی کی والدہ سب سے پہلے قبر جنت البقیع میں جو بنی ہے وہ فاطمہ بنت اسد کی بنی وہ لوگ جو حج کر آئے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا جنت البقیع میں کہ کیا مناظر ہے عورتوں کو تو پابندی ہے وہ تو بیچاری جا ہی نہیں سکتی ہیں صرف پیچھے دیوار کے وہ زیارت پڑتی ہے مگر جو مرد جاتے ہیں اب بھی کیا مظالم ہے کیا سختی ہے آپ زیارت کا تصور ہی نہیں کر سکتے اگر کہیں کونے میں بیٹھ کے کوئی دعا پڑھتے ہیں تو وہ دعا بھی آپ نہیں پڑھ سکتے یہ مظالم آج ہے آج بھی وہی مزاج ظلم برقرار ہے میں دعا کرتا ہوں اس جلسے میں خدا کا پالنے والے تجھے اسے اہل بیت کے واسطہ علم معصومین کا واسطہ جنت البقیع کا واسطہ موجودہ سعودی حرم حکومت کرنے نابود کر دے اور جلد سے جلد جنت البقیع تعمیر ہو آئمہ کے روضے بن جائے اور یہ احتجاج ہمارا اس وقت تک جاری رہے گا جب تک جنت البقیع تعمیر نہیں ہو جائے گا آج بھی احتجاج کل بھی اور ہمیشہ برقرار رہے گا کل یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے فاطمہ زہرا کو خون کے آنسو رلائے آج ان کی قبر پر ہمیں فاتحہ پڑھنے نہیں دے رہے ہم زیارت سے بھی محروم ہو گئے اللہ اکبر کیا ظلم ہے کیا مظالم ہے یہ کون فاطمہ زہرا تصور کریے آپ
جہاں قرآن کی آیتیں نازل ہوتی تھی، جہاں ملائکہ خادم کی حیثیت سے آتے تھے، جہاں جبریل بچوں کا جھولا جھلاتے تھے، فاطمہ کی چکی چلاتے تھے، جو گھر سلام مرکز رسول تھا، فاطمہ آتی تھی تو رسول تعظیم کو اڑ جاتے تھے، جسے بزت و منی کہا رسول نے، جزو رسالت قرار دیا، مگر کب تک؟ رسول کی زندگی تک. 2 ہجری میں فاطمہ کی شادی ہوئی اور 11 ہجری میں دنیا سے رخصت ہو گئی. 9 سال کی عمر اور زندہ کتنا رہی؟ 18 سال 9 مہینہ 15 دن. 28 سفر 11 ہجری کو رسول کی دخل اور سمجھیے اتنے دنوں کے بعد فاطمہ زہرا کی وفات. اب آپ سوچ سکتے ہیں کیا مظالم ہوئے. 18 سال کی عمر میں کہیں کسی کو آپ نے دیکھا کوئی عصا لے کے چلتا ہے؟ بہت سے نوجوان ہمارے ہیں، ماں بہنیں ہیں، وہ بتائیں 18 سال کی عمر میں کوئی عصا لے کے چلتا ہے؟ یہ عالم ہو گیا ہے اور اپنے باپ کا ماتم بھی نہ کرنی ہے دیا جائے، ایسا مزہ ظلم، ایسے مزہ. یا علی، ان کے رونے سے خلل پڑتا ہمارے کاموں میں. فاطمہ سے زہرا سے کہہ دو کہ ایک وقت معین کر لے. اللہ اکبر، یہ رونے کی پابندی کب سے چل رہی ہے جو آج تک جاری ہے؟ یہ کیوں آنسو پر پابندی لگا رہی ہے؟ فاطمہ کا اپنا مصائب بنائے نا، امت نے جو ستایا ہے نا اس کا نوحہ پڑھ رہی ہے. اپنے ظلم کو چھپانے کے لیے آنسوؤں پر پابندی لگائی جا رہی ہے. اللہ، یہ کون لوگ تھے؟ وہی تھے جو بزم رسول میں بیٹھتے تھے، کوئی دوسرے نے نہیں ستایا ہے. اور انتہا ہے ظلم کی، جو جزو رسالت فاطمہ آتی تھی تو رسول تعظیم کو اڑ جاتے تھے، اور تب تعظیم کو نہیں اٹھتے تھے، اپنی جگہ بٹھا دیتے تھے. روز دستور رسالت آ سلام کرنا. اللہ اکبر، کیا احترام، کیا عزت، کیا عظمت. فاطمہ مرکز تطہیر بنی ہوئی تھی. آج وہی فاطمہ پر یہ وقت آیا کہ ابھی رسول کا کفن بھی میلا نہ ہوا تھا، جہاں فرشتے، جہاں قرآن کی آیتیں، آج اسی گھر پر آگ اور لکڑیاں اکٹھا. سن سکیں گے آپ؟ روئیے، تصور کریے فاطمہ زہرا پر، خالی روئیے اور فاطمہ کی سیرت پر عمل بھی کریے. یہ فاطمہ نے جو درس دیا ہے اس کو بھی تو دوست اپنائیے. کیا مساوات کا درس؟ اس 18 سال کی زندگی میں پورا نظام مکمل کر دیا، پورا نظام. اللہ اکبر، کون ایسی خاتون اس کائنات میں ہے جیسی فاطمہ زہرا نے بتا دیا کہ زندگی کیسے بسر کی جاتی ہے، عورتوں کی پرورش کا کیا، بچوں کی، اولاد کی پرورش و تربیت کا انداز کیسے ہو، شوہر کی اطاعت کیسے ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ گھر میں کنیز ہے تو اس کے ساتھ کیا سلوک ہو. ہم آپ کنیز رکھتے تو ہمارا دستور یہ ہے کہ ایک پیالی چائے بھی اگر ہو تو کنیز بنائے، مگر فاطمہ کا دستور کیا ہے؟ ایک وقت کا کام فضا کرتی تھی، ایک وقت کا فاطمہ کرتی تھی. کنیز رکھنا آسان ہے، اس کے ساتھ انصاف کرنا مشکل ہے. یہ فاطمہ نے دکھایا ہے. کسی کو فاطمہ کے بچوں کی کس طریقے سے پرورش تربت کی، ایسی پرورش کی جسے کھیر پلایا، جنت کے جوانوں کا سردار اور امام وقت کہلایا. شوہر کی اطاعت کا انداز یہ کہ علی کو حسرت رہ گئی، فاطمہ میری کوئی ایک خواہش کر دے. ایک تمنا پور علی کی تھی، اور خواہش بھی کی آخری وقت انار کی خواہش ہے. آپ کس طرح شوہر کی اطاعت کرتی ہیں فاطمہ سے سیکھیے. آئی ہیں تو فاطمہ کی تیرت سے درس بھی لیجئے،
आंसू बहाइए और फातिमा के सीरत से तट लीजिए। तो वही फातिमा अभी रसूल का कफन भी न मैला हुआ था कि घर पर आग लकड़ियां इकट्ठा हो गए। अल्लाह अकबर, अबुल हसन को निकालो वरना मैं दरवाजा ढकेल लूंगा, घर में आग लगा दूंगा। अल्लाह अकबर, ये कौन मौलाए कायनात है? फातिमा देव है, गली के गले में रसल बंधी है। फातिमा फरियाद कर रही है अल्लाह अकबर, और फातिमा अंदर जानते क्या हुआ फातिमा के साथ? दरवाजा पूरा फातिमा जहरा पे जलता हुआ टकेगा गिरा। अल्लाह अकबर, बस उसी में जनाबे मोहसिन की शहादत हो गई। ए फिजा आओ बस सहारा दो। अल्लाह अकबर, ये मजालिम फिजा बढ़ती है, बीवी को सहारा देती है, मगर फातिमा ने ये बात मौलाए कायनात से नहीं बताई कि मेरे साथ क्या जुल्म हो चुका है। ये राज कब खुला? जब मौलाए कायनात वसीयत के मुताबिक फातिमा को गुस्ल दे रहे बार चीख मार के अली रोए, आवाज बाहर तक या साहब तड़प गए। आज तक अली को रोते हुए नहीं देखा और चीख मार के रो रहे हैं। पूछा बुजुर्गों ने, मौला ये क्या मामला? का क्या बताऊं, मैं गुस्ल देख रहा था, लेते देखे का फातिमा की पसलियां टूटी है। फातिमा ने मुझसे इतना हो पर अल्लाह अकबर लीजिए, जनाबे मोहसिन की शहादत हो जाती। ये मजालिम देखा आपने, ये जुल्म देखा आपने, ये उम्मत है, ये वो है जो बस में रसूल में बैठते थे, आज ये बस में रसूल में बैठने का नतीजा कि फातिमा जहरा पर यह मजालिम हुआ। अल्लाह अकबर, कोई पूछने वाला नहीं है, मौलाए कायनात के गले में रसन बन गई है। फातिमा फरियाद कर रही है, कोई फरियाद सुनने वाला नहीं है। हार बाबे आजा मातम करिए, रोइए खाक उड़ाइए कि आज वही फातिमा इस मजमे में मौजूद है, मगर फर्क इतना है कि पसलियां टूटी हैं, कमर झुकी है, आशा का सहारा दिए हुए आई है और अपने लाल का पुरुषा ले रही है। सिर्फ आपके दुआएं आपकी निगाहों में हैं कि कितना आंसू आप रूमाल फातिमा में दे जा रही है। बार बाबे आजा, इधर जनाबे मोहसिन की भी शहादत होगी। लीजिए अब वो वक्त फातिमा भी रुखसत हो रही, फातिमा का आखिर दिन है, बच्चों को कंघी भी कर रही है, अस्मा से वसीयत कर रही है। देखो हम हुजरे में जा रहे हैं, जब तक तहवील व तहलील की आवाज आती रहे समझना फातिमा जिंदा है। इधर आवाज बंद हो जाए तो समझना मैं दुनिया से गुजर गई। और देखो जब मेरे बच्चे आए तो पहले उन्हें खाना खिला देना, तब उन्हें इत्तला देना। शहजादे आते हैं, तुम्हें आती है और खाना लगाती है, कहा रे अज माँ अम्मा जान कहाँ है, तुमने देखा है कि बगैर मैंने माँ का खाना खाया है? ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है? आसमा तड़प गई, कहने लगी बच्चों अब फातिमा जहरा उस दुनिया में नहीं है। बच्चे मस्जिद में दौड़े, बाबा अम्मा दुनिया से गुजर गई। आर बाबे आजा अली तशरीफ लाते हैं, आए जैनब को कभी कलेजे से लगाया, कभी उम्मे कुलसुम को समझा रहे हैं, कभी हसन को, कभी हुसैन को। लीजिए वो वक्त भी आया कि अली गुस्ल दे रहे हैं, कफन दिया, जनाजा तैयार हुआ, बच्चों को बुलाया, आओ बच्चों दीदार कर लो, आखिरी दीदार माँ का कर लो। ज़ैनब बड़ी दीदार किया, उम्मे कुलसुम ने दीदार किया, इमाम हसन बड़े दीदार किया। अब जैसे इमाम हुसैन कहते अम्मा,
हुसैन यूं नहीं आएगा। ए अम्मा हुसैन इस तरह दीदार ना करेगा। ए अम्मा जब तक आप खुद से न बुलाइएगा क्या आप बर्दाश्त कर सकते हैं? ये कहना था कि बंदे कफन टूट गए, हाथ बुलंद हुए, आ मेरे लाल हुसैन आ, अर्श से आवाज आई अली हुसैन को हटा लो वरना भी कयामत आ जाएगी। सबका पर्दा है, सन्नाटा है, जनाजा चला, बच्चे साथ साथ है, जन्नतुल बकी में आए और आने के बाद सब तैयार हुई। चाहते है अली बात मांगो डू एक दो हाथ निकले, ये हाथ रसूल के थे, लाओ मेरी अमानत मुझे दे दो। अली ने अमानत दी, ए फातिमा हम जिंदगी भर तुझे कोई हर, ए फातिमा बड़ी मुसीबतें उठाई, बड़ी मुश्किलें अजियतें तुमने उठाई, ए फातिमा जाओ खुदा हाफिज़ुल्लाह। लीजिए अरबाब अदा फातिमा जहरा भी रुखसत हो गई। आई बीवी की सभी की ताबूत अंधेरा है वो, क्योंकि पर्दे शम में जनाजा उठा था। अल्लाह ये है पर्दे की इंतहा, पर्दे की इंतहा आसमां से गए। एक बात है कि फातिमा जो जमा उस अरब में जो ताबूत बनता था तो वहां जिस्म दिखाई देता था। फातिमा सरवुर करती थी कि मेरा क्या होगा। आसमान ने एक नक्शा बनाया, कभी भी हमारे यहाँ इस तरीके से ताबूत मैयत उठती है। फातिमा को वो पसंद आया, अली से वसीयत की, देखो अली इस तरह ताबूत में मेरी मैयत उठाए। हाय शहजादी ये कौन है? रसूल की एक लौटी बेटी का जनाजा इस शम में चला है, समाजा जा रहा है, मगर अफसोस आज जिसकी माँ का जनाजा पड़ता है शम में, कल उसकी बेटियां बलवाए आम में, दरबारे शाम और कूफा में। जजाकुम रब्बकुम, जजाकुम रब्बकुम। रोइए रोइए और दवा करिए जन्नतुल बकी तामीर हो जाए, आज सलामत रहे सब फातिमा जहरा के गम में मासूम आने वालों। अल्लाह अकबर, आज जनाजा हजारों कांधों पर अड़ रहा है। अल्लाह अकबर, कल क्या लावारिसी थी, क्या बेकसी का आलम, मगर आज देखिए हम उसी शान और शौकत के साथ शबीहत ताबूत फातिमा उठा रहे हैं। इसलिए अंधेरा कर दिया है। एक पर्दादार बीबी का जनाजा था, बीबी ने वसीयत की थी कि मेरा जनाजा पर्दा शब में अली उठाना, और लोग वसीयत भी की थी कौन कौन लोग मेरे जनाजे में शरीक ना हो। अल्लाह अकबर, फातिमा के दिल बस अरबाब आजाद। लीजिए फातिमा जहरा के साथ अब कौन? इमाम हसन अलैहिस्सलाम, फातिमा जहरा के बड़े फर्जंद, रसूल के बड़े नवासे, प्यारे रसूल के प्यारे नवासे। ये कौन इमाम हसन हैं? रसूल के जो कांधों पे सवार, रसूल की जो पुश्त मुबारक पर सवार, सजदे को रसूल तूल भी देते थे, दहन का बोसा भी लेते थे, जन्नत के जवानों के सरदार भी है। हाँ, क्या मसाइब उठाए हैं इमाम हसन ने। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। 28 सफर 50 हिजरी आप दुनिया से रुखसत होते। सिर्फ इमाम हुसैन एक करबला में शहीद हुए, बाकी हमारे तमाम आइम्मा को जहर दिया गया है। कभी अंगूर के बहाने, कभी घोड़े के सीन के बहाने, ये हाल है। तो मौ है, किसने जहर दिया, क्यों दिया? अमीर शाम माविया ने दिलवाया किसके जरिए? जौदा बिन अशस। ये कौन? ये अबू बकर की सगी भांजी थी, इमाम हसन की सौजा थी।
माविया ने कहा तो इमाम हसन को जहर दे दे, हम तेरी शादी यजीद के साथ कर देंगे। आए रे लहरे दुनिया, ये है दुनिया। और इमाम हसन को उसने जहर दिया। किस तरीके से? शहर पानी में मिला के दिया। एक बार इमाम हसन ने पानी मांगा, ज़्यादा बिन अशद ने वो जहर आलूद पानी दिया। पानी पीना था कि गजब हो गया, तड़पने लगी इमाम हसन। कासिम का सिन छोटा था ना, उम्मे फरवा ने कहा जाओ अपने चचा जा जान को बुला के लाओ। आए चचा जान, चलिए बाबा की हालत बड़ी नाजुक हो रही है। इधर ज़ैनब को बुलाया, ए बहन एक लगन रख दो जिगर के टुकड़े। अपना काम कर गया। अब बहन देख रही है भाई के जिगर के टुकड़े गिर रहे हैं। अल्लाह अकबर। मैं कहूंगा ज़ैनब, ये मदीना है ना, अभी जिगर के टुकड़े देख ली करबला में, तो तुम्हें हुसैन की पामाल मैयत भी देख रहा है। जज़ाकुम रब्बकुम। हार बाबे आजा वसीयत के मुताबिक हुस्न कफल हुआ ना, अभी हुसैन मौजूद है ना, अब्बास भी हैं, ऐसा नहीं अब्बास भी हैं। जनाजा चला, कहाँ चला? कब्रे रसूल की तरफ चला कि नाना के पहलू में नवासे को दफन कर दे। मगर जनाजा अभी पहुंचाई था कि तीरों की बारिश शुरू हो गई। जिसका सबसे ज्यादा हक है उसे न दफनाया जाए, और जो दुश्मनी करते रहे उनको पहलू में दफनाया जाए। अल्लाह अकबर। ये मंजर जब देखा, हुसैन जनाजे को फिर कर रहा है। शायद ये पहला जनाजा है जो घर से निकलने के बाद फिर घर में गया है। अब तक जो जनाजा घर से आता है वो घर में नहीं जाता, मगर ये हसन का जनाजा है, अब फिर घर में गया। अब इमाम हसन जन्नतुल बकी में आए। भैया जी मंजर है, सात तीर जिसमें अतहर में पैवस्त हो गए हैं। अब अब्बास ऐसा भाई जब ये मंजर देखा, एक बार अब्बास का हाथ तलवार के कब्जे में पहुंचा। हुसैन लगा अब्बास करबला नहीं है, अब्बास तलवार रोको, जिसमें मुबारक में सात तीर। इबाद इमाम हुसैन ले ले रखे, आए कब्रतुल बकी में दफन किया। मैं हुआ हसन, अरे आप बड़े खुशकिस्मत हैं, आपका गुस्ल भी हुआ, कफन भी हुआ, जनाजा भी उठा, कब्र भी मिली। अरे माँ के पहलू में हुसैन ने दफनाया, मगर 10 साल के बाद जरा करबला के मैदान में आइएगा, 61 हिजरी में वही हुसैन है जिसका लाशा बेगुस्ल कफन है, जमीन करबला पे पड़ा हुआ है, कोई दफनाने वाला है, कब्र बनाने वाला है। हार बाबे आजा, सुनिए, इमाम हसन को दफन किया। फिर सब आए, ज़ैनब ने पुरसा लिया, अब्बास मौजूद नहीं है। ज़ैनब ने कहा भैया मेरा भाई शेर कहाँ है? लेकर अब्बास एक हुजरे में बैठे हैं और आंख आस्तीन पर रखे रो रहे हैं, आस्तीन पूरी आंसुओं से तर हो गई। ज़ैनब ने कहा भैया का क्या बताऊं, मैं किस मुंह से आऊं, मैं देख रहा था भाई के जनाजे पर तीर चल, आका ले मुझे तलवार। अब कहो इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम, अल्लाह अकबर, मौला की वसीयत सुनिएगा। इमाम जाफर ने सादिक से क्या वसीयत की? कहिए 800 दिरहम जो है मेरे जद की अजादारी में खत्म करना, और 10 साल तक मेला में जाके मेरा मातम करना। अल्लाह अकबर। हुसैन की आज़ादारी किसके लिए? कितनी मजबूत 800 दिरहम का आज़ादारी मेरे जद पर खत्म करना। अल्लाह अकबर। मोहम्मद बाकिर, अल्लाह अकबर, 104
14 हिजरी है, 114 हिजरी है। और कौन है? अब्दुल हशाम अब्दुल मलिक। मौला को भी शहर दिया गया, ये ना समझिएगा कि हर इमाम को शहर दिया जा गया, शहर दिया गया आए जाहिर है कि अब घर में पहुंचते तो क्या आलम हो जाता है। शहर काम कर गया, इमाम जाफर सादिक थे मौजूद, मगर जिसका वारिस उठता है ना उसका जनाजा भी उठाया जाता है, उसे गुस्ल भी दिया जाता है, उसे कफन भी दिया जाता है। और जिसका वारिस होने के बाद अगर कैदी बना हो तो वो अपने बाप को कैसे गुस्ल कफन दे सकता है, है? ये सैयद सज्जदात के लिए कितना सदमा है। बेटा तो है मगर जंजीरों में जकड़ा है, सामने मक्तल है, जलती धूप है, बेकफन बाप का लाशा। अल्लाह अकबर। उठे वसीयत की, जनाजा गुस्ल कफन हुआ, चला शान से कहाँ जन्नतुल बकी में, असहाब का मजमा है, काफी शान से जनाजा उठ रहा है मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम का, 57 साल की उम्र। आए इमाम जाफर सादिक और बाप के दादा के पहलू में दफन किया, मगर दिल कहता है कि जब बाबा का जनाजा दफन कर रहे होंगे तो एक बार करबला का रुख किया होगा। सलाम हो जद्दा आपकी गुरबत पर, सलाम हो जद्दा आपकी बेकसी पर, ए मेरे जद हुसैन मजलूम, मैंने तो अपने बाबा का जनाजा बड़ी जान से उठाया, बड़ी धूम से उठाया, गुस्ल कफन भी दिया, कब्र भी मिली, मगर हाय मेरे जद आप, आपका कोई लाश उठाने वाला न था, आपको कोई गुस्ल देने वाला न था। जान कुर्बान लीजिए इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम को भी सुपुर्द खाक पे। बार बाब अजाब कौन? इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम। 148 हिजरी है, अल्लाह अकबर। मंसूर दवाना वही, ये बादशाह, ये सब कौन है? अल्लाह अकबर। लोही गुजरे या बनी उमैया या बनी अब्बास, अब बनी अब्बास का दौर चल रहा है। ऊपर यही बंदा 65 साल तक जिंदा थे, इमाम की उम्र थी 65 साल। आज जो फिक्र जाफरिया मौजूद है ये इमाम जाफर सादिक का सदका, जो वक्त मिला उन्होंने मुकम्मल तबलीग की और दीन को फैलाया, शरीयत को मुकम्मल मजबूत किया। मगर हाँ हुकूमत को यही है खल्ला, जबकि मतलब नहीं, हुकूमत से कोई मतलब न था, मगर हुकूमत को खौफ सदा रहती थी ना कि कब आवाम हमारे खिलाफ हो जाए, भाई खौफ से इमामों को जहर देती थी, कैद खानों में रखती थी, पूरी पूरी जिंदगियां गुजर गई कैद में। ऐसी जिंदगी गुजरी है कि मुझसे कादिम अलैहिस्सलाम की जवानी वो पीढ़ी सब गुजर गई और जंजीर उस वक्त काटी गई है जब जनाजा उठा है। क्या तारीफ पढ़िए मंसूर दवाना की, उसने भी जहर दिया। मगर हाँ अभी बेटा मौजूद है ना, है ना मुझसे कादिम, तो जनाजा भी उठेगा, गुस्ल भी उठेगा, कफन भी होगा, सब कुछ होगा, मातम भी होगा। वारिस मौजूद रहते हैं सब होता, खुदा ना करे कोई लावारिस मर जाए, अल्लाह कोई लावारिस मर जाए, ऐसा ना हो कोई रोने वाला ना रहे। है मगर हुसैन से सबसे ज्यादा रोने वाले मौजूद है, मगर कौन रोता, कैसे रोता, रोते थे तो ताजियाने लगते थे, तमाचे पड़ते थे। अल्लाह अकबर। लीजिए इमाम जाफर सादिक का जनाजा जा रहा है, एक असहाब का कसीर मजमा है, बड़ी शान से उठा। आज जितने मुसल्ले हैं ना सब इमाम के शागिर्द हैं, चाहे जनाब अबू हनीफा हो, चाहे हम्बली हो, चाहे शाफाई हो, चाहे माल, ये सब इमाम का सदका है, सब ने इमाम से दर्स लिया है।
یہ فرات علم امام کی بہ رہی تھی, اس نے تشنہ کاموں کو انہوں نے علم کو سیراب کیا ہے. اٹھا جنازہ چلے وہی بقیع میں آئے ہیں, اور کہاں آئے اپنے چچت امام محمد باقر کے پہلو میں آئے ہیں اور دفن کروا دیا. اے باپ دادا میرے بابا آ گئے ہیں, جدہ فاطمہ زہرا بھی وہی ہے, وہی جد ہیں, سب موجود ہیں. آپ کا بھی جنازہ اسے پرد خاک ہوا, مگر کیا تو امام نے, مگر دل میں جو ایک آگ لگی تھی وہ آگ لگی تھی. ایک بار کربلا کا رخ ضرور آپ نے بھی کیا ہوگا. امر جد حسین مظلوم, امر جد حسین میرے پیاسے تشنہ دہان بے قبر مظلوم, ہم نے تو اپنے بابا کا جنازہ بڑی شان سے اٹھایا, بہت مطمئن ہے کہ بابا کی میت اٹھ گئی. ہزاروں نے شرکت کی, غسل و کفن ہوا, مگر ہائے رے کربلا, ہائے میرے جان, آپ کا لاشا کوئی نہ اٹھانے والا, نہ نماز جنازہ پڑھانے والا. بس ارباب عزاد, بس آخری شبی ہے تابوت کی زیارت. اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کون ہے, سمجھ گئے, ایک نہیں جو 35 سال تک روتا رہا, مسلسل 35 سال تک روتا رہا. اللہ اکبر, کہاں تک واقعات بیان کرو, وقت اتنا نہیں رہ گیا. 35 سال کون, ہمارے رب کے چوتھے امام جنہیں آپ بیمار کربلا کہتے ہیں. اللہ اکبر, مظالم دیکھیے گا کتنے مظالم ہوئے ہیں, آپ تصور بھی نہیں کر دیا. یہ کب ہے, 95 ہجری میں آپ کی شہادت ہوتی ہے. 61 ہجری میں کربلا اور 95 ہجری میں آپ کی شہادت. یہ 35 سال امام روتے رہے, صرف روتے نہیں رہے, تبلیغ کرتے رہے اور بتاتے رہے کہ اسلام کیا ہے. یہ ہے امام, ادھر سے علم بھی دینا, اللہ اکبر, مخلوق خدا کی خدمت بھی کرنا ہے, تبلیغ بھی کرنا ہے, کربلا کا پیغام بھی پہنچانا ہے, اور حسین کی مجلس بھی کرنا ہے. امام کا یہ دستور ہو گیا تھا. کربلا کے بعد انہوں نے عہد کر لیا تھا, اب ہم کسی خوشی کی تقریب میں شریک نہ ہوں گے. کربلا کے بعد مولانا نے کہا ہم کسی خوشی کی تقریب میں, ظاہر ہے جہاں کے 72 جنازے اور 18 بھائیوں کے میت ہیں, اے وہ کیسے کیا دل پہ گزر رہی ہوگی جس نے کربلا سے لے کے شام تک کے پورے مناظر دیکھے ہوں گے, وہ کیسے کسی خوشی کی تقریب تصور بھی نہیں کر سکتا. ایک بار ایک صحابی آیا, مولا ہمارے یہاں تقریب ہے, آپ تشریف لائیے گا. کہا تمہیں معلوم نہیں ہے میں نے عہد کر لیا ہے, کربلا کے بعد کسی خوشی کی تقریب میں نہیں سے. ہاں اگر بابا کی مجلس کرو تو ہم آئیں. کہا مولا پہلے حسین کی مجلس ہوگی. کہا ٹھیک ہے آؤں گا. مجلس کے وقت پر مولا پہنچ گئے, اس نے ایک خاص جگہ مولا کی مسند آراستہ کر دی کہ میرا مولا آئے گا یہاں بیٹھے گا. امام پہنچے وہاں بیٹھے, ذاکر ممبر پر گیا, جیسے ہی مسائے پڑھنا شروع کیا گریا غصب کا ہوا. امام وہاں سے ہٹ کے وہاں بیٹھے جہاں مومنین کی جوتیاں رکھی تھی. اب وہ غائب, مجلس جب ختم ہوئی ذاکر اترا, وہ دیکھ رہا کہ امام وہاں موجود نہیں. میں کہا کیا مولا کیا مجھ سے غلطی ہو گئی؟ کہا تم نہیں دیکھ رہے ہو نا, میں دیکھ رہا ہوں میری جدہ فاطمہ زہرا, میرے نانا رسول, میرے جد علی مرتضی, حضرت مرتضی سب, میں کیسے. یہ ہے تہذیب عزا جو سید سجاد سکھا رہے ہیں کہ مجلس میں بیٹھیے تو کس احترام کے ساتھ بیٹھیے, کس طریقے سے بیٹھیے. تحریک عزا زینب اور تہذیب عزا سید سجاد نے سکھائی. اللہ,
تو کسی خوشی میں تقریب نہیں جاتے. یہ عالم ہوتا تھا جب راستے سے گزرتے تھے نا تو قصاب کی دکان میں وہ اپنے گوشت پہ کپڑے ڈال دیتے تھے. ہائے کہیں میرے مولا کی نظر پڑ گئی تو کیا عالم ہوگا. اگر کوئی دیکھ رہے ہیں کہ جانور کو ذبح کرنے جا رہا ہے تو اسے پوچھ لیتے تھے, روک لیتے تھے, دیکھیے تبلیغ بھی ہو رہی ہے اور باپ کا غم بھی منایا جا رہا ہے. کیا تو نے اسے پانی پلایا؟ کیا تو نے اسے کھانا کھلایا؟ اے مولا یہ ہمارا دستور ہے, پہلے ہم پانی پلا دیتے ہیں, کھانا کھلا کے دیتے ہیں, تب ذبح کر. وہ موقع ملا کربلا کا رخ کیا. اے بابا جانوروں تک کی تو یہ خیال اور آپ بھوکے پاس. کتنا صابر امام ہے آپ اس کے صبر کا اندازہ نہیں لگا سکتے. حسین بڑے صابر, تین دن کے پیاسے بھوکے, مگر مولا آپ کا صبر اور ہے, سید سجاد کا صبر اور ہے. اے مولا آپ نے جلتے ہوئے خیمے نہ دیکھے, اے مولا زینب کی لوٹتی ریدا نہ دیکھی, اے مولا سکینہ کو تماچے کھاتے ہوئے نہ دیکھے, اے مولا شام و کوفہ میں بہنانیوں کو بے ردا نہ دیکھی. یہ سید سجاد کا صبر ہے جو ماں بہن لوگ کھلے عام بلوائے عام میں دیکھ رہے. اللہ اکبر اللہ اکبر, رو رہے ہیں, ایسا روتے تھے کہ جیسے پرنالا بہ رہے ہیں. یہ آنسو کا انداز, آپ بلند کوٹھے پر ہیں اور رو رہے تھے, آنسو جاری تھا پرنالا جیسے بہ رہا, بارش میں دیکھیے آپ وہ انداز تھا. اتنے ملحاج آ جاتے ہیں اور وہ اپنا کپڑا سب سمیٹتے ہیں. کنیز کہتی مینار تم کیا کر رہے ہو؟ ارے یہ میرے مولا کا آنسو گر رہا ہے, مولا رو رہے ہیں. رات پہنچتے کب تک روئیے گا, کب تک روئیے گا فلا؟ کہا تم نے انصاف نہ کیا, میرے زخم کو پھر ہرا کر دیا. اللہ اکبر, ایک یوسف کے غائب ہونے پر یعقوب کی آنکھ کی روشنی چلی گئی, میرے 18 یوسف میرے سامنے قتل ہو گئے. مولا شہادت آپ کی میراث, میراث کیا ماں بہنوں کی بیردائی بھی میراث؟ لنگے سا میری بہنا بلوائے عام میں, شرابیوں کے مجمع میں, یزید کے سامنے, ابن زیاد کے سامنے, آئے وہ کوفہ جہاں زینب درس دیتی تھی, میرے دادا کا دارالسلطنت, اس کوفے میں میری پھوپھی لگ گئے سار. دادا کو مزر باب آزاد خراب کو بھی دیا گیا, امام محمد باقر لوگوں سے لوگ کفن لیا, بابا کے جنازے کو لے کے چلے جنت البقیع میں آتے سب بلائی گئی. آؤ بابا کو سپرد خاک کیا, مگر ایک طرح وہ رک گیا میرے جا. ارے کل میرے جج جو تھے وہ قیدی تھے, زنجیروں میں جکڑے تھے, راہ پرخار پر چلے کربلا سے شام تک کا سفر, ایک بدم گیا. آج ہم اپنے اسی بابا کو دفنا رہے ہیں, مگر سلام ہو آپ کی غربا, آپ کی بے کسی پار, اے مرے تشنہ دہان بے کفل مظلوم جا. ارے نہ کوئی نماز جنازہ پڑھانے والا, نہ غسل دینے والا, نہ کفن دینے والا. اے حضرت حجاج ہمارے پرتے کو قبول کریے, مولا ہم کوئی خاطر نہ کر سکے, بڑے مہمائے مولا معاف فرمائیے گا. اے حر کی خطاؤں کو بخشنے والے حسین, ہم آزاداروں غلاموں کو خفنا ما حسرت گریا رہ گئی, تمنا رہ گئی, اے مولا زندہ رہے, آئندہ سال پھر فرش ادا بٹھاؤں گا. اے حق نگہبان خدا حافظ و ناصر, اے دین کے سلطان خدا حافظ و ناصر, اے فاطمہ کی جان خدا حافظ و ناصر, اے شیعوں کے مہمان خدا حافظ و ناصر. مجبور ہے گئے قبر میں ہم ہوں گے مولان.
जिंदा जो रहे अगले बरस रोएंगे मौला अल्लाह लिल्लाह है। जनाब शहजादे साहब से दरख्वास्त है कि वो आए और बैनी नवा पेश करें। जनाब शहजादे साहब, थोड़ा तेजी से पढ़िए। जाने हुसैन सैयद सज्जाद सलाम बस अलविदा माँ मेरे अलविदा माँ मुश्किल में आए माँ सहारा है आपका हम जी रहे हैं ये भी वजीफा है आपका सजदे की है जो शान वो सजदा है आपका जाने हुसैन सैयद सज्जाद सलाम जालिम ने बादशाह तुम्हें कैद कर लिया जंजीरों तो को हथकड़ी बेड़ी पहना दिया फिर भी किसी से आपने शिकवा नहीं किया जाने हुसैन सैयद सज्जाद सलाम है तुम्हारे पाँव में छाले हैं इस कदर चलने से जो फो होता था पुरखार राह पर रुकने पे ताजिया ने लगाते थे बदगोहर जाने हुसैन सैयद सज्जाद सलाम जालिम से कह रही थी सकीना बसद फुगा मरने के बाद पाऊंगी भाई को मैं कहाँ लागर मेरा आखी है पहनाओ ना बेड़िया जाने हुसैन सैयद सज्जाद सलाम सुगरा को हो गया कहीं मालूम ये सितम मर जाएगी वो बेकसो लाचार की कसम जेरे सितम जो मजमे
اغیار میں ہے ہم، مطلب لگے حضرات بس الوداع امام مبارک نے جب لکھا، تھرایا عرش گو اٹھی یہ ہر طرف صدا، ہے ہے میرا امام جدا ہم سے ہو گیا، جان حسین سید سجاد سلام. ماتم حسین الحاج حسن جعفر صاحب سے درخواست ہے کہ آئیں وہ زیارت پڑھائیں. متوجہ زیارت. السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا حبیب اللہ، السلام علیک یا محمد ابن عبد اللہ، السلام علیک فاطمۃ الزہرا، السلام علیک خدیجۃ الکبرا، السلام علیک حسن مجتبیٰ، السلام علیک زین العباد، السلام علیک محمد الباقر، السلام علیک جعفر الصادق، السلام علیک شہداء ارض بقیہ مادر عبدالفضل عباس ام البنین سلام اللہ علیہ، فاطمہ بنت الاسد ام سلمہ سلام اللہ علیہ جمیع رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک مولانا امیر المومنین و ابن سید الوسیین، السلام علیک فاطمۃ الزہرا سید سائل عالمین، السلام علیک سرکار سید الشہداء، السلام علیک باب الحوائج عبدالفضل عباس یا ابن امیر المومنین، السلام علیک باب الحوائج موسی کاظم، السلام علیک محمد تقی، السلام علیک علی النقی، السلام علیک حسن عسکری، السلام علیک جمیع شہداء کربلا و سیران کربلا خصوصاً شریکت الحسین جناب زینب صلوات اللہ علیہ سکینہ بنت الحسین مسلم عقیل جمیع و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیک یا غریب الغربا، السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیک شمس شموس انس النفوس ایو المدفون بارض طوس، السلام علیک مغششیت زوال فی یوم الجزا سلطان الاغلب العجم مولا ابا الحسن علی ابن موسی رضا روحی جسمک الفدا اختک فاطمہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیک مولانا صاحب الاسر والزمان، السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیک شریک القرآن، السلام علیک امام الانس والجان، عجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک وظہورک وجعلنا میوانک وانصارک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بہت ہی ادب کے ساتھ الحاج قیصر نواب صاحب اور الحاج حسن جعفر صاحب اور جناب باقر مہدی صاحب سے درخواست کروں گا کہ انجمن اصغریہ کے کوئی بھی ممبران ہو یا ان کے صدر سیکرٹری ہوں آ کے اپنا یہ مخصوصی ہدیہ آ کے لے جائیں. آئیے کسر کوئی ہے بھیا انجمن اصغریہ کے جو رکن ہو؟ قیصر بھائی آئیے. ارے آ جائیے آپ. باقر بھائی کہاں گئے؟ ارے آپ بھی ارے حوصلہ افزائی ہوگی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. آج کا یہ 25 محرم کا تاریخی جلوس
ہیلو ہیلو جیسا کہ تمام ویئرس آپ لوگوں نے دیکھا jaunpreza.com کی ٹیم نے اس 25 محرم کے جلوس کا لائیو ٹیلی کاسٹ آپ تک پیش کیا. جناب قیصر نواب صاحب نے تمام جو جنت البقیع میں قبریں موجود ہیں امام کی، شہزادی کی، جناب ام البنین کی، ان کا تعارف کرایا اور اختتام میں امام زین العابدین علیہ السلام کی شبی کو سپرد خاک کیا گیا. آپ لوگوں نے دیکھا آج کی شب امام زین العابدین علیہ السلام کی شہادت سے منسوخ ہے. jaunpreza.com کی ٹیم تمام ویورس کا شکریہ ادا کرتی ہے جنہوں نے ہمیں لائیو دیکھ کر ہمارا سپورٹ کیا. ہم ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور تمام ویور سے، تمام سبسکرائبر سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ جو بھی ان کے جاننے پہچاننے والے ہیں ان کو اس چینل کے بارے میں اطلاع دیں، سبسکرائب کروائیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جو بھی نوٹیفیکیشن ہماری لیٹسٹ میں آتی رہے ہم ان کو پیش کریں. jaunpreza.com کی ٹیم تمام ویورس، تمام سبسکرائبر کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہے.